29 रमजान और इतवार ऐसा वजीफा दोस्तों भाइयों बहनों के इस अमल को लाखों नहीं करोड़ों लोग पढ़ के एक दिन में एक झटके में करोड़पति बने हैं। यानी कि ये अमल मिनट भी नहीं लगाता दोस्तों भाइयों बहनों, दौलत के ढेर लगा देता है। एक मिनट के अंदर अंदर अगर कोई बंदा यानी कि अर्जेंट कोई अभी इसी वक्त कोई ऐसी इमरजेंसी हालत में हो, यानी घर में गुर्बत हो, गरीबी हो, लाचारी हो, तो ये खास मौका आ चुका है दोस्तों भाइयों बहनों। आज 29 रमजान तारीख गवाह है। जब तारीख लिखी जाएगी तो इसी अमल के बारे में बताया जाएगा कि आज का ये अमल कितना मुजर्रब है। इस अमल को दोस्तों भाइयों बहनों, सुबहान अल्लाह का वो वाहिद सच्चा अमल है जिसके बारे में अगर मैं आपको दोस्तों भाइयों बहनों, ये वो राज है कि अगर आपने आज इस अमल को पढ़ लिया कि दोस्तों भाइयों बहनों, अल्लाह वाले फरमाते हैं कि सुबहान अल्लाह को पढ़ने वाला आज रमज़ान की 29 तारीख को एक ख़ास खुफिया अल्फाज के साथ चंद सेकंड का ये अमल पढ़ लेता है तो दौलत, पैसा, रुपया आसमान से बारिश की तरह बरसता है। कोई अल्लाह का वली आएगा, कोई नेक बंदा आएगा, आपके दरवाजे खटखटाकर पैसे देकर चला जाएगा। क्या आप यकीन करेंगे कि इस अमल को जिसने भी पढ़ा गैब से दौलत वाले हाथ फौरी तौर पर दौलत लेकर हाजिर हो गए। यानी कि तारीख लिखी जाएगी 29 रमज़ान दोस्तों भाइयों बहनों इतवार के दिन की। यानी कि देखें, अल्लाह वाले फरमाते हैं कि 29 रमज़ान को यानी कि इतवार के दिन ये दो यानी कि ये बड़ा ही खास घड़ियां हैं। 29 रमज़ान और इतवार आ जाए ऐसा बरसों बाद होता है, बल्कि सदियों बाद। और इस दिन अगर बंदा सुबहान अल्लाह का ये मौजज़ाती अमल पढ़ लेता है तो दोस्तों भाइयों बहनों, ये दो खुफिया अल्फाज के साथ फ़कीर भी खड़ा हो रब्बे काबा की कसम बादशाह बन जाता है। दोस्तों भाइयों बहनों, आज 29 रमज़ान मुबारक इतवार का वो दिन और वो रात आ चुकी है जिसमें फ़कीरों को बादशाह बनाया जाता है, जिसमें गरीबों को अमीर किया जाता है, जिसमें बे औलादों को औलाद मिल जाती है, जिसमें बीमारों को शिफा दी जाती है। क्योंकि आज 29 रमज़ान मुबारक वो रात है शबे कदर की, जिसको लैलतुल कदर भी कहा जाता है, और दिन है दोस्तों भाइयों इतवार का। तो ये अमल रात में भी कर सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। हर बच्चा बड़ा करके देख ले, फौरी मुकद्दर बदलेगा, फौरी तकदीर बदलती है। और आज का वो दिन है, आज की वो रात है जिसमें मांगने वाले की दुआ को रद्द नहीं किया जाता, हर दुआ कबूल हो जाती है। आज अपने रब से अपनी हर बात मनवाने का टाइम है, आज अपने रब से अपनी तकदीर लिखवाने का टाइम है, आज अपने मुकद्दर संवारने का वक्त आ चुका है। आज के दिन और रात को हरगिज़ कोई भी मर्द और औरत जो भी इस बात को, इस पैगाम को सुनने वाला है, हरगिज़ गफलत में ना गुजारिएगा। क्योंकि ये अमल सुबहान अल्लाह का और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का और या गनियों का और अल्लाह की रहमतों का अगर नुज़ूल चाहते हो, रब का करम चाहते हो, रब का फजल चाहते हो और इसकी रहमतें मांगना चाहते हो, तो आओ फिर अपने बंदों को अल्लाह कैसे आज रहमत से नवाजता है, आज कैसे इसका करम अपने बंदों के ऊपर बरसेगा। दोस्तों भाई बहनों, ये अमल आप इसी तरह कर लेते हैं तो इसी वक्त अल्लाह की रहमतें तुम्हारे ऊपर ना बरसे तो फिर मुझे कहना। क्योंकि ये अमल हर साल लोग लैलतुल कदर की रात में करते हैं और आज आखिरी ताक रात है, और ताक रातों में इस अमल को एक बार भी कर लिया जाए तो ये पूरे साल के लिए काफ़ी होता है। और कल दिन है, आप चाहे दिन में करें चाहे रात में करें, लेकिन इस अमल को खुदारा लाजमी पढ़ लें। दोस्तों भाई बहनों, पूरे साल के लिए ये अमल काफ़ी हो जाता है। पूरे साल आपका घर खुशियों से भर जाता है, गम आपके घर से ख़त्म कर दिया जाता है, बीमारियों का आपके घर से खात्मा हो जाता है, बेरोज़गारों को रोज़गार मिल जाता है, बे औलादों को औलाद मिल जाती है, और गुर्बत ज़दा की गुर्बत को ख़त्म कर दिया जाता है, हर तरह की परेशानियों का खात्मा हो जाता है। क्योंकि लैलतुल कदर की रात 1000 महीनों से अफजल रात है और इसका दिन भी बड़ी बरकतों वाला, रात भी बरकतों वाली है, हर घड़ी हर लम्हा हर वक्त बरकत वाला है। दोस्तों भाई बहनों, जैसे कि नबी पाक ने फरमाया कि आखिरी हशरे में लैलतुल कदर को तलाश करो, तो आज आखिरी ताक रात है 29 रमज़ान की, और आज रात भी ताक है और कल का दिन भी ताक है। यानी कि आज रात में भी पढ़ें और कल दिन में 29वें रोज़े को इतवार वाले दिन भी पढ़ें। यानी कि ये रात और दिन दोनों बरकत वाले हैं, हर घड़ी हर लम्हा फजीलत वाला है। दोस्तों, आज माह रमज़ान का 29वां रोज़ा इतवार का बड़ा ही दिन आ चुका है, जिसका मैंने बड़ी शिद्दत से इंतज़ार किया है कि कब माह रमज़ान का 29वां रोज़ा आए और ये मैं वजीफ़ा पढ़कर अल्लाह करीम से अपनी हाजत को पूरा करवा सकूँ। आज जो वजीफ़ा मैं आपके लिए लेकर आया हूँ दोस्तों भाई बहनों, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह,
اور سبحان اللہ کا ایسا دوستو ایسا اللہ کا یہ ایسا فضل و کرم ہو جائے گا جسے پڑھتے ہی آسمان سے نوری مخلوق زمین پر آتی ہے اور مانگنے والے کی ہر حاجت کو پورا کر جاتی ہے۔ آج لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھتے ہی اللہ راضی ہو جائے گا، اور غنی یا غنیوں جو پڑھ کر اور سبحان اللہ پڑھ کر آپ اللہ کریم سے جو بھی مانگو گے انشاءاللہ آپ کو اللہ غنی کر دے گا۔ آج دوستو بھائی بہنوں ماہ رمضان کے 29ویں روزے اتوار کے دن جس گھر میں یہ وظیفہ پڑھا جائے گا اس گھر کا بچہ دولت مند ہو جائے گا۔ دوستو یہ وظیفہ آج جسے پڑھنے کی توفیق ہو جاتی ہے وہ سمجھ لے کہ وہ اللہ کے چند بندوں میں سے ایک ہے۔ اللہ والو یہ وظیفہ راتوں رات تقدیر کے بند تالوں کو کھول کر رکھ دیتا ہے۔ آج میرے وہ بہن بھائی جو کہتے ہیں کہ ہمیں وظیفوں کا فائدہ نہیں ہوتا، وظیفوں سے حاجتیں مرادیں پوری نہیں ہوتی، گھر کے حالات ٹھیک ہونے کا نام نہیں لیتے، تو دوستو ماہ رمضان کی 29ویں روزے اتوار کے دن یہ خاص وظیفہ ایک بار لازمی کر لینا۔ یہ صرف ایک دن کا وظیفہ ہے، انشاءاللہ بہت جلد آپ کی حاجتیں مرادیں پوری ہو جائیں گی۔ آج یہ وظیفہ صبح پڑھو گے شام تک آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی، شام کو پڑھو گے راتوں رات تقدیر کے بند تالے کھل جائیں گے۔ رمضان کے مہینے میں ہر انسان کا رزق اور دولت بڑھا دیا جاتا ہے، ہر گھر میں دسترخوان کو وسیع کر دیا جاتا ہے، صبح سحری کی رونق لگ جاتی ہے، شام کو افطار کی رونق لگ جاتی ہے۔ دوستو رمضان کی عظمت اور برکت بے شمار ہے۔ صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ یہ آخری لمحہ ہے، الوداع ہی ہے۔ دوستو بھائیو بہنوں بس آپ رمضان کو آج خوشیوں کے ساتھ الوداع کریں۔ کچھ نہ حسن عمل کر سکا ہوں، نظر چند اشک میں کر رہا ہوں، بس یہی ہے میرا کل اثاثہ، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان۔ دوستو بھائی بہنوں پہلا عشرہ بھی گزر چکا ہے اور دوسرا عشرہ بھی گزر چکا ہے اور آخری عشرہ چل رہا ہے، آخری دن ہے، آخری گھڑیاں ہیں، چند سیکنڈ باقی ہیں اور چند قبولیت کی گھڑیاں باقی ہیں۔ دوستو ان آخری قبولیت کی گھڑیوں کو آپ نے ضائع کرنا نہیں ہے، آپ نے اس وظیفے کو کسی صورت نہیں چھوڑنا۔ آپ نے یہ وظیفہ کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، دنیا کے کسی بھی کونے میں موجود ہیں آپ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ صرف اتنا یاد رکھیے گا کہ رمضان کے مہینے میں اللہ روزے دار کو بہت پسند فرماتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے جو شخص میرے لیے روزہ رکھتا ہے، سارا دن بھوکا پیاسا رہتا ہے، سارا دن گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتا ہے، سارا دن ہاتھ کے گناہ سے بچتا ہے، زبان کے گناہ سے بچتا ہے، آنکھوں کے گناہ سے بچنے کی کوشش کرتا ہے اور ہمیشہ اللہ کی عبادت کرنے کی کوشش کرتا ہے، رات کو تہجد پڑھنے کی کوشش کرتا ہے، نماز تراویح پڑھنے کی کوشش کرتا ہے اور رمضان کے مہینے میں زیادہ سے زیادہ قرآن پاک پڑھنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے کہ جب روزے دار سارا دن اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرتا ہے، سارا دن بے شمار نعمتوں کے ہونے کے باوجود بھی اللہ کے خوف سے نہ کچھ کھاتا ہے نہ پیتا ہے، صرف اس خوف سے کہ اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ فرماتا ہے میں اس بندے سے راضی ہو جاتا ہوں کہ بن دیکھے میرے ہونے پر یقین کرتا ہے۔ اللہ اس بندے کے منہ سے نکلی ہر حاجت کو پورا فرما دیتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ رمضان کے مہینے میں روزے دار کی اہمیت اتنی زیادہ ہے کہ روزے دار کے منہ سے آنے والی وہ خوشبو اللہ کو مشک کی خوشبو سے زیادہ بہتر لگتی ہے، جنت کی ہواؤں سے زیادہ بہتر لگتی ہے۔ ایک انسان جو روزہ رکھتا ہے، دن رات محنت کرتا ہے، اللہ کی عبادت کرتا ہے، اللہ اسے انعامات سے نوازتا ہے اور رمضان کے مہینے میں روزہ ہر کوئی رکھتا ہے۔ دوستو اس مہینے میں اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کیا کریں اور آج ماہ رمضان کی 29ویں روزے کا جو خاص وظیفہ، جو خاص عبادت، جو خاص عمل جو میں آپ کے حوالے کرنے جا رہا ہوں، اس عمل کو میرے بتائے گئے طریقے سے کرنا ہے انشاءاللہ۔ میرے رب کریم نے چاہا تو ماہ رمضان کی اب جتنے بھی دن باقی ہیں میں روزانہ کی بنیاد پر آپ کو ہر روزے کی عبادت، ہر روزے کا خاص وظیفہ بتانے کی میں نے پوری کوشش کی ہے اور کرتا رہوں گا ایک آدھ دن جو بھی باقی ہے۔ پھر دوستو اسی لیے پھر آپ کو اس چینل کو سبسکرائب کرنا پڑے گا، ہمارے چینل پیر ابراہیم شاہ کو آپ کو سبسکرائب کرنا پڑے گا تاکہ آپ روزانہ کی بنیاد پر یہ خاص وظیفہ پڑھ سکیں۔ دوستو آج کا یہ وظیفہ اتنا مجرب ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا یہ سب سے افضل ذکر ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ لا الہ
इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की तासीर और ताकत इतनी ज़्यादा है कि अगर तराजू के एक पलड़े पर लाखों तस्बीहात अमल वज़ाइफ रख दिए जाएं और तराजू के दूसरे पलड़े पर ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह रख दिया जाए तो ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का ये वजीफ़ा, ये पलड़ा वज़न में भी भारी हो जाएगा, फजीलत में भी भारी हो जाएगा, बरकतों में भी भारी हो जाएगा। ये तस्बीहात यानी कि ये भारी तस्बीहात भी हैं, भारी हैं इसलिए मेरे भाइयों, आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक़ रखते हैं, आपने माह रमज़ान के 29वें रोज़े इतवार के दिन इस वजीफ़े को किसी सूरत नहीं छोड़ना। आपने मेरे बताए गए तरीके से पढ़ना है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये फ़रिश्तों का वजीफ़ा है। अल्लाह ने हमें अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस कलमे की तबलीग के लिए पैदा किया है। अल्लाह ने इस कलमे की तबलीग के लिए सहाबाए कराम को और हसनैन करीम ने इस कलमे की ताकत को देखते हुए इस कलमे की इज़्ज़त के लिए अपनी गर्दनों के नजराने पेश कर दिए। दोस्तों, आज इस कलमे को जब माह रमज़ान में पढ़ा जाता है तो आसमान से फरिश्ते ज़मीन पर उतरते हैं, तो बिगड़े काम सवर जाते हैं, बेरे पार हो जाते हैं, जो कई सालों से नहीं मिल सका। आज माह रमज़ान के इस रोज़े में यानी कि आखिरी रोज़े में 29वें रोज़े में ये वजीफ़ा एक बार पढ़ने से इंशाअल्लाह मिल जाएगा। आज अगर कोई मेरी बहन बे औलाद बेटी है, औलाद के ताने सुन सुन कर थक चुकी है, बड़े बड़े चेकअप करवा लिए, चेकअप करवाने के बावजूद, बड़े बड़े डॉक्टरों को चेक करवाने के बावजूद भी औलाद नहीं हो रही, आज माह रमज़ान के 29वें रोज़े इतवार के दिन आप अगर अल्लाह से औलाद मांगोगे इंशाअल्लाह औलाद मिल जाएगी। जो कोई बेटे का ख्वाहिशमंद है, बेटा मांगोगे इंशाअल्लाह बेटा मिल जाएगा। अगर कोई मकरूज़ है, कर्ज़दार है, कर्ज़ से निजात के लिए पढ़ ले, नाफरमान औलाद के लिए पढ़ ले, कारोबार में तरक्की उरूज कामयाबी के लिए पढ़ ले, नौकरी के लिए पढ़ ले, शादी के लिए पढ़ ले। अगर आपके एक रिश्ते की कहीं बात चल रही है, आप ये वजीफ़ा पढ़ें। अगर आपको लगता है कि रिश्ता आपके हक़ में बेहतर नहीं है तो अल्लाह आपके रिश्तों में आसानियाँ पैदा फरमाएगा। अगर आपकी कहीं नौकरी की बात चल रही है और आप चाहते हैं कि ये नौकरी आपको मिल जाए तो दोस्तों फिर ये वजीफ़ा आपको पढ़ना पड़ेगा। आज इतवार के दिन जिस मेरी बहन भाई को घर चाहिए घर मांग लो, गाड़ी चाहिए गाड़ी मांग लो, नौकरी शादी कर्ज निजात दुनिया की हर बड़ी से बड़ी हाजत, बड़े से बड़े मकसद में कामयाबी इंशाअल्लाह यकीनी हो जाएगी। मकसद जितना मर्जी बड़ा हो, रमज़ान के दोस्तों भाइयों बहनों 29वें रोज़े इतवार के दिन का ये ख़ास वजीफ़ा पढ़ते ही इंशाअल्लाह हाजत पूरी हो जाएगी। आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक़ रखते हैं, आप चाहे पाकिस्तान से हैं, इंडिया से हैं, आप सऊदी अरब से हैं, आप बांग्लादेश से हैं, आप नेपाल, मस्कत, ओमान, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक़ है, जब आपके मुल्क में माह रमज़ान का 29वां रोज़ा इतवार का दिन आ जाए तो आपने दुनिया जहां के तमाम कामों को छोड़कर ये वजीफ़ा लाजमी पढ़ना है। आप रमज़ान के महीने में कुरान मजीद पढ़ते हैं, तस्बीहात करते हैं, अमाल करते हैं, कुछ भी करते हैं वो एक तरफ, लेकिन माह रमज़ान में आपने इस अमल को लाजमी पढ़ना है, क्योंकि ये अल्लाह वालों ने माह रमज़ान के इस रोज़े में इस अमल को पढ़ा है। जिन लोगों को माह रमज़ान के महीने में इबादत करना नहीं आती, अल्लाह को राज़ी करना नहीं आता, वो आज माह रमज़ान के 29वें रोज़े इतवार के दिन पूरा दिन पूरी रात आपके पास मौजूद है। चाहे ये वजीफ़ा सिर्फ एक बार मेरे बताए गए तरीके से पढ़ ले, इंशाअल्लाह आपकी इबादत भी हो जाएगी। और इस अमल की सबसे बड़ी ताकत यह है कि इसे पढ़ने के बाद आपको कई महीनों कई सालों तक का इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। इस अमल की तासीर इतनी ज़्यादा है कि अब ये वजीफ़ा पढ़ते हुए जो कुछ भी मांगते चले जाएंगे इंशाअल्लाह, अगर मेरे रब की ज़ात ने चाहा तो मुसल्ला छोड़ने से पहले भी आपकी अल्लाह ताला हर हाजत को पूरा करने पर कादिर है। और बाज़ औक़ात गैबी फरिश्ते आते हैं और आपके घर के तमाम मसाइल को जड़ से ख़त्म कर देते हैं। इसीलिए मेरी आपसे हाथ जोड़कर गुजारिश है कि आपने इस अमल को लाजमी पढ़ना है, आपने इस अमल को नहीं छोड़ना। दोस्तों, वक़्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आए आज के इस बाबरकत अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले जो लोग इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आप लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा अभी इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर क्या करें ताकि आपका भी इस कार खैर में हिस्सा शामिल हो सके। अमल की बेहतरीन रहनुमाई के लिए वीडियो को शुरू से एंड तक लाजमी देखिएगा, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाहिब, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। अल्लाह वालों, अब आप लोगों ने करना क्या है ये ज़रा ध्यान से और बहुत ज़्यादा संजीदगी से आपने समझना है। वीडियो को बगैर स्किप के देखेगा। लेकिन इससे पहले आज माह रमज़ान की 29वें रोज़े इस ख़ास ताक रात और इस बड़े ही ख़ास दिन में खुसूसी दुआ कर लेते हैं। आप लोगों ने आमीन ज़रूर बोलना है, इंशाअल्लाह आपकी दुआ में शमूलियत हो जाएगी। ऐ मेरे मौला, ऐ मेरे मालिक, मौला तू रहमान, तू रहीम, तू करीम है, तुझे तेरे रब होने का वास्ता, तुझे इस माह रमज़ान के वास्ता, इस मुबारक महीने का वास्ता, तुझे आज के मुबारक दिन का वास्ता। ऐ मेरे मौला, हम सब के दिल की तमाम नेक जायज़ हाजात ख्वाहिशात को पूरा फरमा दे। ऐ मेरे मौला, जो बेरोज़गार हैं इनको अच्छा रोज़गार अता फरमा, हलाल रोज़गार अता फरमा।
ایسا بابرکت اور ایسا پاکیزہ روزگار عطا فرما جس کو حاصل کرنے کے بعد ہم لوگ دوبارہ کبھی گمراہ نہ ہو، ہم لوگوں سے 5 وقت کی نمازیں نہ چھوٹیں، ہم اپنے والدین کے گستاخ نہ بنے۔ اے میرے مولا ہماری زبانوں کو دوسروں کو فائدہ دینے والی بنا دے۔ جو میری بہنیں رشتوں کے انتظار میں تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے بیٹھی ہیں، ان سب کے لیے بہترین رشتوں کے اسباب پیدا فرما دے۔ ایسے بہترین رشتے عطا فرما کہ ان کی زندگی جنت جیسی گزرے اور ویسی زندگی ان کے شوروں کی بھی گزرے۔ اے میرے مولا بالخصوص غزہ، فلسطین اور کشمیر کے مسلمانوں کی غیب سے مدد فرما۔ وہاں پر رہنے والے، وہاں پر بسنے والے تمام مسلمانوں کی ہر دن خیر فرما۔ اے میرے مولا ان سب کو اپنی پناہ، اپنے عز و امان میں جگہ عطا فرما اور کفر کو نست و نابود فرما۔ اے میرے مولا ہماری دعاؤں کو اپنے فضل کے ساتھ، اپنے کرم کے ساتھ، اپنی خاص توفیق کے ساتھ قبول و منظور فرما لے۔ میں نے جو مانگا عطا فرما، جو نہ مانگ سکے اگر وہ ہمارے حق میں بہتر ہو تو ہمیں وہ بھی عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔ دوستو ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا، انشاءاللہ آپ کی دعا میں شمولیت ہو جائے گی۔ ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو ہزاروں لوگوں تک جائے اور پتہ نہیں کسی کی آمین رب کریم کو پسند آ جائے اور ہم سب کی ہر حاجت پوری ہو جائے، ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے۔ تو اللہ والو بالخصوص آپ لوگوں نے کمنٹس میں آمین ضرور لکھنا ہے۔ آپ سب لوگ یہ وظیفہ آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن اللہ والو پڑھنا آپ نے بتائے گئے طریقے سے ہے اور ترتیب کے ساتھ ہے۔ جو طریقہ کار میں آپ کو بتانے لگا ہوں اللہ والوں کے بتائے ہوئے وظائف ہوتے ہیں، ان کو ترتیب وائز پڑھنا بے حد ضروری ہوتا ہے، اور میری پوری کوشش یہی ہوتی ہے کہ چھوٹا وظیفہ لے کر آؤں تاکہ آپ وظیفے کو اچھی طرح پڑھ سکیں، کیونکہ جتنا زیادہ خلوص اور توجہ کے ساتھ وظیفہ پڑھا جائے گا اللہ والوں کامیابی کے لیے زیادہ مواقع بڑھ جاتے ہیں۔ تو اسی لیے آپ لوگوں نے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے۔ عمل سمجھانے لگا ہوں دوستو، بزرگوں، بھائی بہنوں، وظیفے کو آپ نے ہر صورت پڑھ لینا ہے۔ آج رب کریم سے جو مانگ سکتے ہیں مانگ لیں، جتنا مانگ سکتے ہیں مانگ لیں، انشاءاللہ آپ کو غیبی خزانوں سے عطا فرمایا جائے گا، اور اتنا عطا فرمایا جائے گا کہ آپ کو کبھی کسی کا محتاج نہیں ہونا پڑے گا۔ اب دوستو عمل کا طریقہ اچھی طرح سن لیں اور سمجھ لیں۔ آپ کے پاس رمضان کی 29 تاریخ اتوار کا پورا دن، پوری رات موجود ہے۔ آپ کسی بھی وقت اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں، یعنی باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر 3، 7 یا 11 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں دوستو۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر انسان جب بھی کوئی وظیفہ پڑھتا ہے کسی نہ کسی مقصد کے لیے، کسی نہ کسی حاجت کے لیے، کسی نہ کسی خواہش کے لیے پڑھتا ہے۔ آج جس کو جو بھی چاہیے، آپ کی کئی سالوں کے رکے ہوئے کام، کئی سالوں سے اٹھے ہوئے کام، اگر آپ کے گھر اگر چاہتے ہیں گھر مانگ لیں، نوکری کے لیے، شادی کے لیے، امتحان میں کامیابی کے لیے، BA MA کے لیے، من پسند فیصلے، من پسند شادی اور تقدیر لکھوانے کے لیے نیت لازمی کرنا ہے، کیونکہ آج جو بھی مانگو گے انشاءاللہ مل کر رہے گا۔ اسی لیے نیت کرنا ضروری ہے۔ نیت کرنے کے بعد ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ نے وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور سب سے پہلے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا وظیفہ ہے۔ یہ وہ کلمہ طیبہ ہے جو ہمارے دین اسلام اور مومن ہونے کی پہچان ہے۔ دین اسلام میں داخل ہونے کے لیے اللہ نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کلمے کی تبلیغ کے لیے اس دنیا میں بھیجا ہے۔ یہ سب سے افضل ذکر ہے۔ اللہ والے فرماتے ہیں اگر ترازو کے ایک پلڑے میں تسبیحات، دوسرے جتنے بھی اعمال ہیں وہ وظائف رکھ دیے جائیں، اور دوسرے پلڑے پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو رکھ دیا جائے تو دوستو اس کا پلڑا بھاری ہوگا۔ آج اللہ کی کرامتوں کو، اللہ کے معجزات کو، اللہ کی غیبی مدد کو دیکھنا چاہتے ہو تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو پڑھ لیں۔ اللہ والے فرماتے ہیں ماہ رمضان کے 29ویں روزے اتوار کے دن لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے ہی عرش الہی پر بیٹھا رب فرشتوں سے پوچھتا ہے کہ یہ کون ہے جو رب کو راضی کر رہا ہے، کیونکہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا مطلب ہے کہ اللہ ایک ہے اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ یہ وہ واحد کلمہ ہے جسے پڑھتے ہی اللہ اور اللہ کے رسول راضی ہو جائے گا۔ دوستو یہ دنیا، یہ چاند ستارے، یہ زمین، دنیا کی ہر چیز اللہ نے اپنے حبیب کے لیے بنائی ہے، اور جس انسان نے اس دنیا میں رہتے ہوئے اللہ اور اللہ کے حبیب کو راضی کر لیا، اس کی دنیا بھی آسان ہو جاتی ہے اور آخرت بھی آسان ہو جاتی ہے۔ اسی لیے میرے دوستو، بھائی بہنوں، رمضان کے 29ویں روزے اتوار کے دن اگر کوئی بندہ اللہ اور اللہ کے رسول کو راضی کر کے دنیا کی ہر شے کو پورا کرواتا چاہتا ہے، ہر قدم پر کامیابی کو مقدر بنانا چاہتا ہے، ایک ایسی زندگی کا آغاز کرنا چاہتا ہے جس میں نہ غربت ہو، نہ تنگ دستی ہو، نہ در در کی ٹھوکریں ہوں،
نہ لوگوں کے ताने सुनने पड़े, तो आज ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को पढ़ लें. अब दोस्तों, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को पढ़ना कितनी बार है और कैसे पढ़ना है, तवज्जो कीजिएगा. ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह. दोस्तों, बुजुर्गों, भाई बहनों, एक बार हो गया ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, 2 बार हो गया ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, 3 बार हो गया. इस तरह से आपने ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को अपने हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें, तस्बीह के दानों पर पढ़ लें. आपने 100 दानों की एक तस्बीह कर ली इंशाअल्लाह. ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ने से अर्श इलाही पर बैठा रब राज़ी हो जाएगा, रब का महबूब राज़ी हो जाएगा. और जिसने आज माह रमज़ान की, दोस्तों, भाइयों बहनों, 29वें रोज़े इतवार के दिन अल्लाह और अल्लाह के रसूल को राज़ी कर लिया. अल्लाह रमज़ान के महीने में तो वैसे ही बंदे की हर हाजत को पूरा फरमा देता है. अल्लाह के हबीब को राज़ी करता है जो बंदा, वो दुनिया में भी कामयाब हो जाता है, वो आखिरत में भी कामयाब हो जाता है. और वो जो मांगता है, जितना मांगता है, अल्लाह इसे अता फरमाता है कि इसे समझ भी नहीं आती कि ये रिज़्क़, ये दौलत, ये कामयाबियाँ कहाँ से आ रही हैं. आपने 100 दानों की एक तस्बीह की और तवज्जो के साथ पढ़ना है, ध्यान से पढ़ना है. यूँ महसूस करना है कि दुनिया जहाँ से आपका ताल्लुक़ ख़त्म है, आप अल्लाह की बारगाह में मौजूद हैं. आप रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुनहरी जालियों के करीब बैठकर ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की एक तस्बीह पढ़ रहे हैं. जब अल्लाह और अल्लाह के रसूल राज़ी हो जाएंगे, जब आपने फौरी तौर पर दूसरे नंबर पर जो वजीफ़ा पढ़ना है, वो दोस्तों, भाई बहनों, वो कुरानी सूरत मुबारक का वजीफ़ा है. ये कुरानी सूरत हर किसी को ज़ुबानी आती है. इस कुरानी सूरत को, इसके जितने भी कमालात बताऊं इतने कम हैं. दोस्तों, इसे सूरह कौसर कहा जाता है, जिसे कुरान ने रिज़्क़ और दौलत का वजीफ़ा कहा, जिसे अल्लाह ने अपने हबीब पर तब नाजिल फरमाया जब अल्लाह की हबीब की लोग तौबा नऊज़ुबिल्लाह दिल आज़ारी किया करते थे, जब अल्लाह के हबीब को तौबा नऊज़ुबिल्लाह लोग तंग किया करते थे. अगर आज आपके हालात ख़राब हैं, अगर आज आप अपनी गुर्बत से, तंग दस्तियों से, परेशानियों से, मुसीबतों से तंग आ चुके हैं, तो आज आपने भी सूरह कौसर को पढ़ना है इंशाअल्लाह. आज माह रमज़ान के 29वें रोज़े, दोस्तों, भाइयों, इतवार के दिन सूरह कौसर पढ़ते ही आपकी औलाद पर, आपके कारोबार पर जितनी भी बंदिशें हैं, जादू जिन्नात की हैं, चाहे वो रिश्तों की हैं, चाहे वो कारोबार की हैं, जितने भी मसाइल हैं, वो सूरह कौसर पढ़ने से इंशाअल्लाह ख़त्म हो जाएंगे. और आज के दौर में जिस इंसान ने अपनी जादू जिन्नात से हिफाजत कर ली, हासिदीन की हसद से हिफाजत कर ली, मुनाफिकीन की मुनाफिकत से हिफाजत कर ली, वो दुनिया के हर मकसद में कामयाब हो जाएगा. आपने सूरह कौसर को तवज्जो, ध्यान, खुलूस और नियत के साथ सिर्फ और सिर्फ, दोस्तों, भाई बहनों, 11 बार पढ़ना है. सूरह कौसर को 11 बार पढ़ते हुए अपनी, दोस्तों, भाई बहनों, हर उस हाजत को लेकर बैठेगा जो आपको लगता है कि नामुमकिन है, जो पूरी हो नहीं सकती. दोस्तों, मेरी आपसे हाथ जोड़कर गुजारिश है कि अगर मेरे बस में होता, मैं आप में से हर एक को बाजू से पकड़कर मुसल्ले पर बिठाता और कहता कि आज माह रमज़ान का आखिरी अशरा है, आखिरी कबूलियत की घड़ियां हैं. आज सूरह कौसर पढ़कर जो मांग सकते हो मांग लो. आज आपके पास आखिरी मौका है. यह आखिरी मौका साल में एक बार मिलता है. आज गलती कोताही ना कीजिएगा. आज अगर लापरवाही कर दी तो फिर दर दर की ठोकरें खानी पड़ जाएंगी. आपने सूरह कौसर को सिर्फ 11 बार पढ़ना है और रब करीम से 11 बार सूरह कौसर पढ़ते साथ ही आप रब करीम ने, अब आपने फौरी तौर पर जो आपके दिल को सुकून मिल जाए, इंशाअल्लाह. अल्लाह वाले फरमाते हैं कि रमज़ान की 29वें रोज़े इतवार के दिन ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह और सूरह कौसर पढ़ते ही अगर आपका जिस्म हल्का फुल्का हो जाए, आपको यूँ महसूस हो कि आपके करीब से कोई गुजर गया है, आपका जिस्म लरस गया है, तो समझ लीजिए कि कबूलियत हो चुकी है. समझ लीजिए कि अल्लाह आप पर, अल्लाह के करीब हो चुके हैं. गैबी फरिश्ते मदद को आ चुके हैं. अब सूरह कौसर को पढ़ने के फ़ौरन बाद या गनियों पढ़ते ही अल्लाह के ये गैबी फरिश्ते आपको गनी कर देंगे. अल्लाह के ये गैबी फरिश्ते आपको और उसको और दौलत से माला माल कर देंगे. दोस्तों, भाइयों बहनों, अल्लाह वाले सूरह कौसर पढ़ते हुए अगर कोई बे औलाद है, औलाद के लिए पढ़ ले. मेरा रब 70 माओं से ज़्यादा प्यार करने वाला है. एक बच्चा अपनी माँ से ख्वाहिश कर दे तो माँ अपना तन मन धन बेच कर भी अपने बच्चे की हर ख्वाहिश को पूरा कर देती है. और वो तो 70, यानी वो तो रब तो 70 माओं से ज़्यादा, दोस्तों, भाइयों बहनों, प्यार करता है. अगर आप बे औलाद हैं, औलाद के लिए पढ़ ले. जो शख्स बेटे का ख्वाहिशमंद है, बेटे के लिए पढ़ ले. नौकरी के लिए पढ़ ले. जो रिश्तों की बंदिश की
وجہ سے پریشان ہیں, جو کاروبار میں ترقی عروج کامیابی چاہتے ہیں, نوکری شادی چاہتے ہیں, جو ہر قدم پر اللہ کی رحمت کا طلبگار ہے, آج سورہ کوثر کو پڑھ لیں. آج رب کریم کا دربار لگا ہوا ہے. آج ماہ رمضان کا 29واں روزہ اتوار کا دن ہے. آپ کے لیے رحمت برکتیں لے کر آ گیا ہے. دنیا جہاں کے تمام کاموں کو چھوڑ کر سورہ کوثر کو آپ نے صرف اور صرف دوستوں بھائیو بہنوں اتوار والے دن صرف اور صرف 11 بار پڑھ لیں. اور 11 بار سورہ کوثر پڑھنے سے اب آپ نے تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ اللہ کے ایک صفاتی نام یا غنیوں کا وظیفہ ہے. یا غنیوں پڑھتے ہی دوستوں بزرگوں بھائیو بہنوں اللہ غنی کر دے گا. اگر آج غنی کسی کو کہتے ہیں, ہم لوگ رزق مانگتے ہیں, دولت مانگتے ہیں کہ مولا نوکری مل جائے, شادی مل جائے. دوستو جب آپ رب کریم سے مانگتے ہو تو اللہ اتنا عطا فرماتا ہے کہ آپ کی 7 نسلیں بھی بیٹھ کر دوستو بھائیو بہنوں کھاتی ہیں. آج سورہ کوثر کے بعد جب آپ رب کریم سے ہاتھ اٹھا کر یا غنیوں پڑھتے چلے جائیں گے اور دل ہی دل میں رب کریم سے مانگتے چلے جائیں گے اللہ کے لیے, یعنی کہ اللہ آپ کے لیے, آپ کو, آپ کی نسلوں کے لیے رزق اور دولت کا فوراً انتظام فرما دے گا. آپ کے گھر کے حالات کو بہتر بنا دے گا. آپ کے گھر کے کونے کونے سے غربت کا تنگ دستی کا خاتمہ ہو جائے گا. آپ کے بگڑے کام سنورنا شروع ہو جائیں گے, بیڑے پار ہو جائیں گے. آج رب کریم سے اپنی اوقات کے مطابق نہیں, رب کی عظمت رب کی شان کے مطابق مانگنا ہے. آج لاپرواہی مت کرنا. دوستو ایک وہ وقت ہوتا ہے جب انسان اللہ کے پاس مانگنے جاتا ہے, اور ماہ رمضان کا 29واں روزہ اتوار کا دن وہ قبولیت کی گھڑیاں ہیں کہ جب اللہ بندے سے پوچھتا ہے کہ بتا تیری رضا کیا ہے. آج ماہ رمضان کی 29ویں روزے اتوار کے دن آپ نے یا غنیوں کو پڑھنا ہے. آپ یا غنیوں کو پڑھنا کس طریقے سے ہے, یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے, توجہ کیجیے گا. یا غنیوں 1 بار ہو گیا, یا غنیوں 2 بار ہو گیا, یا غنیوں 3 بار ہو گیا. دوستو بزرگوں بھائی بہنوں, جو بندہ ہر قدم پر اللہ کی رحمت کا طلبگار ہے آج سورہ کوثر پڑھ لے. آج رب کریم کا دربار لگا ہوا ہے. آج ماہ رمضان کا 29واں روزہ ہے, اتوار کا دن ہے. آپ کے لیے رحمت برکتیں لے کر آ گیا ہے. دنیا جہاں کے تمام کاموں کو چھوڑ کر سورہ کوثر کو 11 بار پڑھ لیں. اور 11 بار سورہ کوثر کے پڑھنے سے اب آپ نے تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ اللہ کے ایک صفاتی نام یا غنیوں کا وظیفہ ہے. یا غنیوں پڑھتے ہی اللہ غنی کر دے گا. اگر آج غنی کس کو کہتے ہیں, ہم لوگ رزق مانگتے ہیں, دولت مانگتے ہیں کہ مولا نوکری مل جائے, شادی مل جائے. دوستو جب آپ رب کریم سے مانگتے ہو تو اللہ اتنا فرماتا ہے کہ آپ کی اتنا عطا فرماتا ہے کہ آپ کی 7 نسلیں بیٹھ کر کھاتی ہیں. آج سورہ کوثر پڑھنے کے بعد جب آپ رب کریم سے ہاتھ اٹھا کر یا غنیوں پڑھتے چلے جائیں گے اور دل ہی دل میں رب کریم سے مانگتے چلے جائیں گے, اللہ آپ کے لیے, آپ کی نسلوں کے لیے رزق اور دولت کا انتظام فرما دے گا. آپ کے گھر کے حالات بدل جائیں گے. آپ کے گھر کے کونے کونے سے غربت کا تنگ دستی کا خاتمہ ہو جائے گا. آپ کے بگڑے کام سنورنا شروع ہو جائیں گے, بیڑے پار ہو جائیں گے. آپ رب کریم سے اپنی اوقات کے مطابق نہیں, آج رب کی عظمت رب کی شان کے مطابق مانگنا ہے. آج لاپرواہی نہ کیجیے گا. دوستو بھائی بہن, وہ وقت ہے جب انسان اللہ کے پاس مانگنے جاتا ہے, اور ماہ رمضان کا 29واں روزہ اتوار کا دن وہ قبولیت کی گھڑیاں ہیں کہ جب اللہ بندے سے پوچھتا ہے کہ بتا تیری رضا کیا ہے. آج ماہ رمضان کے 29ویں روزے اتوار کے دن آپ نے یا غنیوں کو پڑھنا ہے. اب یا غنیوں کو پڑھنا کس طریقے سے ہے, یہ سب سے امپورٹنٹ بات, توجہ کیجیے گا. یا غنیوں 1 بار ہو گیا, یا غنیوں 2 بار ہو گیا, یا غنیوں 3 بار ہو گیا. اس طرح آپ نے یا غنیوں کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں. آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے. یا غنیوں کو 11 بار پڑھ کر وظیفہ مکمل کرنا ہے. اللہ آپ کو غنی کر دے گا. اللہ آپ کے کاروبار میں اتنی وسعت عطا فرمائے گا کہ لوگ آپ سے پوچھنے پر مجبور ہو جائیں گے کیا ایسا کیا کرتے ہو کہ اللہ نے تجھے چھپڑ پھاڑ کر عطا فرمایا ہے. دوستو میری آپ سے ایک بار پھر گزارش ہے کہ یہ وظیفہ بڑا مجرب اور مستند ہے, لیکن فائدہ اس کو ہوگا جو ویڈیو مکمل شروع سے لے کر اینڈ تک دیکھے گا, اسے لائک کرے گا اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اپنے دوستوں یاروں کے ساتھ, اپنے عزیزوں کے ساتھ, اپنے پیاروں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کرے گا. اگر آپ اپنی منمانی کریں گے, اپنے طریقے سے وظیفہ کریں گے دوستو, پھر وظیفوں کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا, نہ کوئی حاجتیں پوری ہوں گی. یا غنیوں کو 11 بار پڑھتے ہی وظیفہ مکمل ہو چکا ہے. اب آپ نے آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک پڑھ لینا ہے جتنا آپ نے دوستو بھائی بہنوں اس عمل کے شروع میں پڑھا تھا. اس کے بعد آپ نے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے. جب تک دل کو سکون نہ ملے بار بار اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرتے رہیں. جیسے ہی دل کو سکون مل جائے کہ رب کریم نے سچی توبہ قبول فرما لی ہے, اب ضد کر کے مانگیں, اب رو رو کر مانگیں. دوستو بھائی بہنوں ہاتھ جوڑتے ہوئے مانگے. اللہ سے نیا گھر مانگو گے, گھر مل جائے گا. گاڑی مانگو گے, گاڑی مل جائے گی. شادی کے لیے, کاروبار میں ترقی عروج کامیابی کے لیے دنیا کی ہر شے خود چل کر آئے گی. لیکن شرط یہ ہے کہ آج کے دن آپ نے یہ وظیفہ لازمی کر لینا ہے. دوستو دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا, آپ کا سننا اپنی پاک و بلند بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے. جو مانگا مقدر فرمائے, جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے. آمین ثم آمین. دوستو پھر ملیں گے انشاءاللہ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.